जी, मौलाना शाहनवाज़ साहब क़िबला, आप शुरू से आप जी, अपनी बात को फिर से रखें। माज़रत चाहता हूँ, कुछ वजह से क्लास जी बंद हो गई थी। नहीं, नहीं हुज़ूर ख़ैर बड़ी मेहरबानी आगाह फ़रमाने के लिए। तमाम उलमाए किराम मुफ़्तियान निज़ाम व जुमला मुहिब्बान अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि तआला व बरकातहू। उम्मीद करता हूँ कि आप तमामी जो है ख़ैर व आफ़ियत के साथ होंगे, बिलख़ुसूस हमारे रहबर हम सब पर करम फ़रमा मौलाना सरताज साहब क़िबला व हकीम साहब उस्ताद मोहतरम हकीम साहब क़िबला। उम्मीद करता हूँ कि आप सब जो है ख़ैर व आफ़ियत के साथ होंगे। और मैं अपने बारे में बताऊँ तो बस मैं कुछ भी नहीं हूँ। मेरी पहचान ये है कि मैं हाफ़िज़ हूँ और मेरा नाम मोहम्मद शाहनवाज़ हाफ़िज़ मोहम्मद शाहनवाज़। मैं रहने वाला जो है बिहार का हूँ। इस वक़्त जो है ख़िदमत अंजाम दे रहा हूँ कर्नाटक की सरज़मीन पर। जिस शहर में हूँ इसका जो है डिस्ट्रिक्ट इमामत के काम को अंजाम दे रहा हूँ। काफ़ी लंबे टाइम से तक़रीबन मुझे 8वाँ साल इसी एक ही जगह पर जो है ख़िदमत अंजाम देते हुए हो चुका है। खुदा का बेपनाह एहसान है और आप मुहिब्बान की दुआएँ हैं कि इतने देर तक जो है एक ही जगह पर मैं बस यही मेरी पहचान है और इसके अलावा मैं कुछ भी नहीं हूँ। आप सबसे छोटा हूँ, इल्म में बहुत कम हूँ और इसी इल्म की वजह से मैं आप सबसे पहले गुज़ारिश कर देता हूँ कि हो सकता है लाइल्मी की बिना पर, इल्म ना रखने की बिना पर जो है हो सकता है कि मेरे बोलने में कुछ ख़ामियाँ, कुछ गलतियाँ हो या कोई गुस्ताखियाँ हो, तो पहले ही मैं माज़रत ख़्वाह हूँ कि किसी को कोई बुरी लगे या कोई बात अगर मेरी जो है सही ना रहे, तो मैं उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। अगर इस्लाह की ज़रूरत रहे तो इस्लाह की भी दरख़्वास्त करता हूँ कि ज़रूर इस्लाह फ़रमाएँ। तो ये मेरी पहचान है और इसके अलावा ये है कि मैं इस जगह पर ये बड़ी करम नवाज़ी है हमारे मौलाना सरताज साहब क़िबला और हमारे हकीम साहब क़िबला की बड़ी मेहरबानियाँ, करम नवाज़ी कि उन्होंने जो है हम नाकारों को जो है इसी जगह पर ला कर के खड़ा कर दिया कि आज हम भी जो है कहीं न कहीं ये कह सकते हैं कि नहीं वाक़ई में हम भी कामयाबी के रास्ते पर चल रहे हैं। भले से ही मंज़िल दूर है, मगर इनका जो है हाथ जो है इन दोनों का हाथ जो है सरों पर है हमारे, तो वो मंज़िल दूर नहीं है कि जब हम जो है उस मंज़िल तक पहुँच जाएँ, कोई दूर नहीं है। इसलिए कि इनकी शफ़क़तें, इनकी मेहनतें हमारे ऊपर इतनी हैं और इतनी हो रही हैं और इस कदर ये मेहनतें कर रहे हैं कि हमें कामयाब होने से कोई नहीं रोक सकता, बशर्ते कि हमारी अपनी कोशिश ज़रूरी है। हम अगर कोशिश करें, तो ज़रूर हम कामयाब हो सकते हैं और मैं खुद ये चीज़ सामने से महसूस भी कर रहा हूँ, देख भी रहा हूँ। इसलिए कि हमारे करम फरमा जो है हज़रत मौलाना सरताज साहब क़िबला, ये इन्होंने आपको पहले भी बताया कि नहीं मेरा जो है दवाइयों का मामला काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है और मैं भी इसमें कोशिश कर रहा हूँ और इसमें मेरी कोशिश कुछ भी नहीं है, हज़रत की कोशिश के सामने है। क्योंकि उन्हीं का सपोर्ट है, उन्हीं की मेहरबानियाँ हैं कि मैं अपनी कोशिशों को मैं जो है आगे बढ़ पा रहा हूँ। आज अगर उनका साया, उनका हाथ अगर जो है मेरे सर से उठ जाए, तो आज भी मैं वही फिर नाकारा का नाकारा ही हो जाऊँगा। इनके बदौलत और हज़रत हकीम साहब क़िबला वो हैं कि जिनकी वजह से जो है मैं आज आगे बढ़ पा रहा हूँ। और काफ़ी हद तक मुझे खुशी है कि मैं इस मैदान में उतरा हूँ, आगे बढ़ रहा हूँ और काफ़ी हद तक फ़ायदा भी हो रहा है मुझे। इसी वजह से मैं आगे बढ़ पा रहा हूँ, वरना मेरे पास भी कुछ नहीं है। मैं बहुत जो है नीचे तबके के ख़ानदान से जो है वास्ता रखता हूँ और नीचे तबके के ही लोगों में मेरा शुमार है। और मैं क्या बल्कि जहाँ तक मैं समझता हूँ कि हमारे जितने भी अइम्मा हज़रात हैं, जितने भी उलमाए किराम हैं और क्या करें कि अइम्मा हज़रात हैं, इनमें से अक्सर व बेशतरों का हाल यही है कि पैसे के मामले में बहुत ज़्यादा तंग दस्ती के शिकार होते रहते हैं। बहुत ज़्यादा जो है तंगी का मामला चलता रहता है। अगर मैं जी हुज़ूर। तो मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ, आप कितने दिन हो गए हमारे बिज़नेस पार्टनर बने हुए? हज़रत मैं कन्फ़र्म डेट तो ख़ैर नहीं बता सकता लेकिन शायद कि मैं ये समझ रहा हूँ कि जहाँ तक क्लासेस शुरू होने के बाद ही क्लास का मामला जहाँ तक मुझे लग रहा है कि तक़रीबन 2 महीना तो शायद हो चुका है, जब से क्लास का मामला शुरू हुआ है। 2 महीना नहीं तो करीब-करीब जो है 2 महीने के आस-पास तो हो ही चुके हैं शायद वो। तो तो उसके मेरे बाद से हिसाब क्लास से शायद आपको 1 महीना हुआ है शॉप पे पार्टनर बने, हमारे बिज़नेस पार्टनर बने हुए। थोड़ा इससे ज़्यादा ही हुआ था क्योंकि जहाँ तक मुझे ख़्याल है कि मैं क्लासेस जॉइन करने के बाद जो है हफ़्ता 10 दिन के बाद ही शायद मैंने ऑर्डर डाल दिया था। 15 दिन के बाद 15-20 दिन के बाद ही मेरे पास दवाइयाँ जो है आ चुकी थीं। माशाअल्लाह, तो अभी तक आप कितने की दवा मँगा चुके हैं? हज़रत मैं अगर बताऊँ शायद आपको तो ख़ैर बख़ूबी मालूम है, मगर फिर भी मैं अपनी ज़ुबान से बता देता हूँ कि मैं अब तक जो है सबसे फर्स्ट ऑर्डर जो मेरा आया था, तो 14,000 कुछ रुपए का था, जो सबसे पहला ऑर्डर था मेरा। कि हर कोई जो है आगे जो है क्या करें कि अभी भी बहुत सारे हमारे अइम्मा हज़रात हैं कि जो है कदम आगे बढ़ाने में थोड़ा हिचकिचाहट महसूस कर रहे हैं। मगर जो है जब अगर सामने अगर जो है मज़बूत खंभा हो या हम अगर डूबते हुए हों और मज़बूत सहारा हो, तो हमें हाथ बढ़ाने के लिए जो है सोचने की ज़रूरत नहीं रहती है। और मैं कहीं न कहीं इसी चीज़ पर अमल करते हुए पहला ऑर्डर जो मेरा था, वो 14,000 कुछ रुपए का था।
پھر اس کے بعد جو ہے دوسرا آرڈر جو میرا رہا تو کافی بڑے پیمانے پہ رہا، یعنی کہ تقریباً 51-52 ہزار روپے کا جو ہے میرا دوسرا آرڈر تھا۔ پھر اس کے بعد جو تیسرا آرڈر تھا تو تیسرا آرڈر میرا جو ہے تقریباً جو 28 ہزار کے آس پاس کا تھا۔ اور ابھی ماشاء جو ہے اللہ. چوتھا آرڈر جو ہے تو چوتھا آرڈر تو خیر میرے حد سے بھی باہر ہے، بس ہمارے سردار صاحب قبلہ اور ہمارے حکیم صاحب قبلہ کی مہربانیاں ہیں کہ میں جو ہے اتنا بڑا آرڈر جو ہے منگایا ہوں کہ جس کا حساب ابھی مجھے خود معلوم نہیں ہے۔ آپ ہی اگر اس کو جو ہے اگر ظاہر کرنا چاہیں فرما دیں تو مہربانی، نہیں ابھی کیونکہ جو آپ کو دکھاتا تو ابھی پارسل گیا ہے, بہت بڑا پارسل گیا ہے, ٹھیک ہے نا. میں وہی کہہ رہا ہوں حضرت، کیونکہ میں اپنے لسٹ کے مطابق جو ہے جہاں پر میں نے جو ہے تھوڑا موٹے موٹے الفاظ کو، جس کو جو ہے تھوڑا گری ہوئی زبان میں کہتے ہیں کہ موٹا موٹا جوڑنا، تو گویا کہ جی موٹے موٹے الفاظ میں نے جوڑا تھا تو تقریباً میرے دوائیوں کی لسٹ کے حساب سے جو کم سے کم یہ تھا کہ تقریباً 95 ہزار تک کا اماؤنٹ ہو رہا تھا، اور مجھے امید ہے کہ اس سے اوپر ہی گیا ہے، اس سے نیچے نہیں۔ تو ابھی جو ہے نا آپ کو بہت بڑا پارسل جا رہا ہے, ٹھیک ہے. بہرحال میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں. دیکھیے حضرت, خوشی کی بات یہ ہے کہ جی ہمارے علماء کرام اگر آگے بڑھے نا تو کیا ہوتا ہے کہ جتنا بھی ہو سکتا ہے نا آدمی رسک لے کر کے اور سمجھ لیے کہ کچھ بھی سوچ کر کے جو ہے نا قدم آگے بڑھا کر کے ہمارے علماء کرام کو بڑھانے کی کوشش کرتا ہے کہ نا. اب وہ کچھ لوگ میں ایسے ہیں جو بڑھنا ہی نہیں چاہتے ہیں, تو ان کو ہم کیا کر سکتے ہیں, ہے کہ نا. اگر سامنے ہمیں جو بالکل صاف ستھرا راستہ دکھائی دے تب بھی ہم اگر تنکوں کو تلاش کرتے رہیں تو پھر جو ہے ہمارے لیے جو ہے آگے بڑھنا ممکن نہیں رہتا ہے۔ اگر صاف ستھرا راستہ ہے تو ہمیں جو ہے قدم کو آگے بڑھاتے رہنا چاہیے۔ جب تنکا محسوس ہو تبھی جا کر کے ہمیں نگاہ ڈالنے کی ضرورت رہتی ہے، ورنہ اگر جو ہے مکمل بھروسہ ہے، راستہ صاف ستھرا ہے تو پھر آگے بڑھنے میں کوئی جھجک نہیں ہونی چاہیے۔ اور جب ہم جھجک پیدا ابھی کرتے ہیں یا جو ہے جی کیول آپ کو 2 لاکھ کا پروڈکٹ چلے گیا, ٹھیک ہے نا, تقریباً یعنی کہ شروع سے لے کر کے ابھی تک 2 لاکھ پلس کا پروڈکٹ دیا آپ کو, ٹھیک ہے. جی جی چلیے ایک بات پوچھتا ہوں حضرت, اگر مطلب یہاں پر تو سب اپنے علماء کرام ہیں, سب اس چیز سے واقف ہیں, آپ کی تنخواہ جی کیا ہے حضرت؟ میری تنخواہ حضرت 10,000 ہے اس وقت، اور اس وقت نہیں بلکہ 10,000 کافی تک. ٹائم سے 10,000 تنخواہ ہے۔ بڑھوانے کی میں نے بہت چیزیں کی، مگر بس وہی جو اماموں کے ساتھ میں حالات رہتے ہیں وہی سمجھ لیجیے۔ ہمارے ائمہ تو حضرات مجھے ہیں وہ ایک بات بخوبی بتائیے جانتے حضرت, ہیں۔ 1 سال کا جی کتنا ہو گیا؟ حضرت یہی جوڑ لیجیے، کیونکہ 2 مہینے کی چھٹی بھی رہتی ہے، کیونکہ میرا گھر جو ہے جیسا کہ میں نے پہلے ہی بتا دیا کہ بہار ہے، تو ظاہر سی بات ہے کہ گھر پہ آنے جانے کا تو سلسلہ رہتا ہی ہے، اور اس جی میں میرا جھوٹ کچھ بھی نہیں ہے۔ میں سال میں ایک مرتبہ، اب تو خیر پریوار ہو گیا ہے، شادی ہو گئی ہے، تو جس کی وجہ سے جو ہے 1 سال کے اندر کیا بلکہ 8 مہینے میں 7 مہینے میں ہی جو ہے چکر لگانے کی ضرورت پڑ جاتی ہے۔ ضرورت سے مراد یہ ہے کہ مطلب جانا ہی پڑتا ہے، کیونکہ فیملی ہے تو جانا ہی پڑے گا۔ اور پہلے معاملہ میرا یہ تھا حضرت کہ میں سال میں 1 مرتبہ جاتا تھا، تو سال میں 1 مرتبہ جانے کا مطلب یہ تھا میرا کہ میں 2 مہینے کی میری چھٹی رہتی تھی مکمل، تو 12 مہینے میں جی 2 مہینے تو ادھر نکل گئے حضرت، ٹھیک ہے۔ جی تو اب جو ہے، اور پہلے سے جو ہے 10,000 تنخواہ نہیں تھا۔ میں آپ کو حقیقت بتاؤں تو جس وقت میں یہاں 2016 میں آ کر کے جوائن ہوا ہوں، 2016 سے اب تک خدمت انجام دے رہا ہوں۔ آپ سب محبان کی بڑی دعائیں ہیں میرے ساتھ میں، رب کا بڑا احسان عظیم ہے کہ اتنے لمبے وقت سے ایک ہی جگہ پر خدمت انجام دے رہا ہوں، ورنہ آج کے اماموں کے ساتھ میں تو یہ معاملہ ہوتا ہے حضرت کہ 2 سال میں ہی کہہ دیا جاتا ہے سامنے سے کہ حضرت بہت پرانے ہو گئے آپ، ہمیں نئے کی ضرورت ہے۔ یہ صحیح ہو صحیح جائے جی حضور، یہ صحیح چیزیں ہمارے صحیح ائمہ بات ہیں، ائمہ اکرام ہیں، تو جی وہ خود اس بات کو جو ہے ضرور تائید کریں گے میری، کہ یہ معاملہ ہوتا ہے 1 سال 2 سال میں ہی جو ہے لوگوں کی طرف سے یہ باتیں آ جاتی ہے۔ اور حضرت دوسرے کا کیا بتاؤں، میں خیر خدا کا بے پناہ احسان ہے، آپ لوگوں کی دعائیں ہیں کہ میں ہوں ابھی تک، مگر میرے بارے میں خود یہ سب باتیں ہوتی رہتی ہے کہ نہیں بہت کافی وقت ہو چکا ہے، رد و بدل کا جو ہے کوئی سلسلہ شروع کیا جائے، تو یہ رہتا ہی ہے حضرت۔ تو تو مجھے ایک حضرت بات بتا دیجیے, سیدھی طور پہ حضور 1 سال میں آپ امامت سے کتنا کماتے تھے؟ بس صرف وہی امامت کی اگر تنخواہ. حضرت پہلے کے حساب بتاؤں تو 6,500 روپے تنخواہ میں جوائن ہوا تھا، اس وقت کے حساب سے یہی کچھ 70-75 ہزار روپے پکڑ لیجیے۔ اس کے بعد پھر جو ہے 1 سال کے بعد تب جا کر کے میری تنخواہ جو ہے 6.5 سے 7 ہوئی، اس وقت کے حساب سے جو ہے 70 ہزار پکڑ لیجیے۔ نہیں, ابھی آپ 10,000 کے حساب ابھی سے جوڑ دیجیے. 10,000 ابھی کے حساب سے اگر آپ چھٹی نہیں بھی لیتے ہیں تو 1,20,000 روپیہ ہوتا ہے. 50,000 روپیہ تراویح کا پکڑ لیجیے, ٹھیک ہے, 10,000 ہو گیا. ایک بات بول رہا ہوں میں, حالانکہ جی 1,70,000 روپیہ, 50,000 روپیہ تراویح کے 1,70,000 روپیہ ہو گیا. 1,70,000 سے زائد کا حضرت آپ 1 مہینے یا 1.5 مہینے کے اندر, 1.5 مہینہ ہوا ہوگا, ہے نا؟ ہاں بس زیادہ سے زیادہ 1.5 مہینہ حضرت. ہاں 1.5 مہینہ ہوا ہوگا. 1.5 مہینہ میں حضرت آپ تقریباً 2 لاکھ پلس کا پروڈکٹ منگا چکے ہیں. اب آ مجھے چکا ہوں میں بتائیے, اگر انسان کوشش کرے تو اللہ تبارک جی و تعالیٰ کے فضل سے وہ 1 مہینے میں 2 لاکھ کا پروڈکٹ جب منگا سکتا ہے. تجارت کی یہ طاقت ہے. میں یہ بتانا جی چاہتا ہوں تجارت میں یہ برکت ہے
कि आप जी बिल्कुल 1.5 महीना में आप जब 2 लाख का प्रोडक्ट मंगा सकते हैं, तो जी अभी कुछ लोग यहाँ पर सवाल कर रहे हैं कि आप कितना कमा चुके हैं। देखिए, आप अपने हिसाब से बता दीजिए कि आप कितना कमा चुके हैं। बहरहाल मैं कुछ नहीं बोलूँगा, आप ही बता दीजिए। अगर सच बताऊं तो मैंने भी इसका हिसाब नहीं रखा है, मगर मैं हाँ, जहां तक समझता हूँ कि अगर मैं अपने 5 महीने की तनख्वाह एक तरफ रखूं और अभी तक की कमाई को एक तरफ रखूं तो शायद के अभी मेरी 1.5 महीने की ही जो है कमाई कहीं ना कहीं ज्यादा ही रहेगी। ठीक है ना? तो जी मौलाना क्या बोलते हैं इनका, अलीमी टीटीएस साहब, आपका क्या नाम है पता नहीं, पर देख लें, आपके सवाल का जवाब मिल गया है। आप दूसरी तो हजरत, और एक सवाल है आपको, आप पेशेंट को किस तरह डील करते हैं? हुजूर, अभी तो तिफले मकतब हूँ, मगर फिर भी जो है हजरत हकीम साहब किबला और नहीं, आपकी मेहरबानियों से ये है कि जो भी थोड़ा बहुत जो है नोट करने की कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों की बातों को जरिए से, तो वो कुछ हद तक इसी तरीके से कि पेशेंट को जो है आते हैं तो थोड़ा वक्त देना पड़ता है। सबसे पहली बात ये हजरत, आज मैं जी अपने घर में अगर सही बताऊं हजरत, तो मैं पहले जो है मेरी बातें बहुत ज्यादा होती थी घर में। अपनी छोटी बेटी है, उनके उसको भी देखने का सिलसिला मेरा जो है घंटों घंटा शुरू रहता था, मगर अभी मेरा हाल ये है हजरत कि सिर्फ वो दिन में जो है 1-2 मरतबा बड़ी मुश्किल से 2-4 10 मिनट 15 मिनट जो है टाइम दे पाता हूँ। क्योंकि जब लोग आते हैं और जब पेशेंट आते हैं हजरत, तो मैं जहाँ तक मैं अपने मामला पेश कर रहा हूँ हजरत, और दीगर दूसरों का जो है क्या मामला है, खैर मैं अपना बता रहा हूँ हजरत, कि पेशेंट आते हैं तो भले से वो दवाई लें या ना लें, मगर मुकम्मल तरीके से उसको जो है उसके जहनों में अपनी बातों को उतारने की कोशिश करता हूँ, कि ताकि भले से ही अगर पलट के चला भी जाए लेकिन कल की उम्मीद रहे ये इसकी जी। मुझे, कि शायद हो सकता है अगर कि मेरी नहीं भी ले, बातें। प्रोडक्ट जी नहीं भी ले, तो कम से कम ऐसा रिलेशनशिप बना लेना है उनसे, इतना मतलब समझ लिए कि घुल मिल जाना है कि वो दोबारा फिर वापस जरूर आए, उसको जी लगे हुजूर कि यही हमारा हमदर्द है, हमनवा है, सब कुछ यही है ना? जी। अभी अगर मैं एक बात बताऊं, जैसे कि आपको शायद मालूम होगा कि काफ़ी टाइम से एक पार्सल मेरा जो 16 तारीख को जो मैं यूपी की सरजमीन पर भिजवाया हूँ, मैं ऑनलाइन वाला सिस्टम बता रहा हूँ, जो सामने की बात है तो और है, हमारे अइम्मा कराम सुन रहे हैं, और जी हमारी ज़बान में थोड़ी सी अगर तासीर, मैं ये नहीं कहता हूँ मेरी ज़बान में बड़ी तासीर है, मैं तो बहुत कमतर हूँ, मगर हजरत थोड़ी ज़बानों में अगर तासीर हो, हम अगर सामने वाले को सही तरीके से अगर डील कर सकें, उनके जहनों में अपनी बात को उतार सकें, तो कहीं ना कहीं उनके अंदर ज़रूर भरोसा पैदा होता है। और मैं एक ऑनलाइन की बात अगर इजाज़त हो तो मैं बताना चाहूँगा, जिसके ज़रिए से मैं अपनी बात को रख सकूँ, कि नहीं भरोसा क्या चीज़ होता है, कि उसका फ़ायदा किस तरीके से मिला करता है। कि जैसे हज़रत अभी आपको भी मालूम है कि मेरा एक पार्सल जो है तकरीबन 16 तारीख को ही घर डिलीवरी होने का टाइम था, मगर आज आप सब हमारे अइम्मा हज़रात जानते होंगे कि आज जो है 2 तारीख हो चुकी है। मतलब ये है कि यानी 17 दिन से ज़ायद हो चुके हैं, यानी पार्सल पहुँचने का टाइमिंग ओवर हो चुका है। मगर वो बंदा, मैं उससे हज़रत परसों मैं उससे बात किया कि भाई माफ़ी चाहता हूँ मैं आपसे कि मैं जो है पार्सल नहीं पहुँच पाया, आपने इतना ज़्यादा लंबा टाइम दिया मुझे, ओवर टाइम जो है आपने 15 दिन 17 दिन का दिया है, अब जो है मैं इस काबिल भी नहीं हूँ कि आपसे जो है वक्त ले सकूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत हकीम साहब किबला। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि जी वबरकातुहू। हुजूर कैसे फरमाएं। कीजिए आप? फिर उस्ताद सामने हो तो ज़बान ठीक है बताना ना यकीन है हज़रत। जी हुजूर। फरमाइए। नहीं, आपके कामयाबी को देख करके इंशाल्लाह हमारे हाकिम साहब को भी खुशी होगी हजरत, ऐसी कोई बात नहीं है। जी क्या किबला इजाजत दे, इजाजत है हुजूर इनको बात करने? जी जी कहिए हुजूर। जी हुजूर, तो मैं वही बता रहा था कि मतलब यकीन कितनी बड़ी चीज़ है, अगर हम अगर यकीन दिला सकें तो इंसान जो है किस कदर जो है हम पर हमारा हो जाता है, अपना बन जाता है। मैं उसी चीज़ को बयान कर रहा था सर, कि वो पार्सल जो है यानी कि आउट टाइम जो है अभी यानी कि 15-17 दिन ज़ायद हो चुके हैं, मगर वो बंदा न जाने किस तरीके क्यों इतना उसको विश्वास हो चुका है, इतना यकीन हो चुका है मेरे ऊपर, कि मैं अभी 2 दिन पहले उनको जो है बाज़ाब्ता तौर पे सामने से कहा कि नहीं आपका पार्सल कहीं रास्ते में अटक गया है, 2 मरतबा कंप्लेंट हो चुका, मगर उसका कोई जो है मामला हल नहीं हो पा रहा है। तो आपकी बड़ी करम नवाज़ी मेहरबानी है, और क्या करें कि मैं माज़रत ख़्वाह हूँ कि आप जो है इतने दिन तक परेशान हैं और अब तक आपको दवाई नहीं पहुँची है। तो अब आप बताएँ कि आपके रकम को मैं वापस लौटाने के लिए तैयार हूँ। तो हुज़ूर उन्होंने जो लफ्ज़ कहे, जो जुमले कहे, मेरे दिल को कहीं न कहीं छू गया हज़रत, कि उन्होंने साफ लफ्ज़ों में मुझसे, अभी भी उनकी रिकॉर्डिंग मेरे पास है, उन्होंने साफ लफ्ज़ों में कहा कि हज़रत मुझे पैसे की ज़रूरत होती तो मैं पहले ही जो है पैसे मँगा लाता या पैसे डालता ही नहीं आपको दवाई के लिए। मुझे आपके ऊपर इतना यकीन हो चुका है कि मुझे सिर्फ़ आपसे दवाई की ज़रूरत है, मुझे अपने पैसे की ज़रूरत नहीं है। ये जुमला हज़रत इतना मेरे दिल को छू गया कि मैं उसको बयान नहीं कर सकता, जिसकी वजह से मैं उनको जो है कल ही फिर जो है उनका पार्सल दोबारा अपने पास से मैं पैक किया हूँ, और पैक करके उनको फ़ोटो भी भेजा, और आज जाकर के डाल के भी आया हूँ हज़रत, कि नहीं ठीक है, आप मुझे फिर से वक़्त दीजिए हफ़्ता दिन का, इंशाअल्लाह हफ़्ते में जो आपकी दवाई पहुँच जाएगी। तो ये मेरा आउट, यानी कि वो बंदा ना मुझे पहले से जानता था, ना पहचानता था, ना मैं उसको जानता था हज़रत। बस मेरे ग्रुप के ज़रिए से उसने मुझसे कॉन्टैक्ट किया,
اور نہ جانے कैसी कौन सी बातें उनके दिल पर असर कर गई कि जिसकी वजह से इतना ज्यादा वो भरोसा कर लिया मुझ पर। ये आपके सवाल है, जी हुजूर। एक सवाल है, जी आप हुजूर। अपने तरीके से क्या जवाब देंगे वो मैं देखना चाहता हूँ, क्योंकि आप भी जी हमारे अल्हम्दुलिल्लाह बिजनेस पार्टनर हैं तकरीबन 1 महीने से 1.5 महीने से। तो मैं इसका जवाब, जी और हकीम साहब इसका जवाब बेहतरीन तरीके से दे सकते हैं। एक फ़ख्र अमजदी ऑफिशियल है, इनका सवाल है, हम पेशेंट को कन्विंस तो कर लेते हैं, बट जी प्रोडक्ट की रेट सुनकर पीछे हट जाते हैं। इसका कोई जी। सॉल्यूशन हो तो बताएं सरताज भाई। तो आप बताइए कि हमारा प्रोडक्ट महंगा है या सस्ता है? हुजूर पहले तो मैं थोड़ा इस बात पे रहनुमाई चाहता हूँ कि ये ऑनलाइन या ऑफलाइन के ऊपर बात है, क्योंकि दोनों का मामला थोड़ा मैं अपने हिसाब से थोड़ा अलग समझता हूँ हज़रत। ऑफलाइन की बात करें, आप ऑफलाइन की बात करिए, ऑफलाइन के ताल्लुक से पूछ रही है। ऑफलाइन के ताल्लुक से हज़रत, मैं हकीम साहब का दिया हुआ एक सबक जो है मेरे ज़हन में इस कदर जो है बैठ गया हज़रत, और वो मुझे इतना बेहतरीन लगा हज़रत कि उसमें थोड़ा मैंने और जो है अपने तरफ से उसमें कुछ अपने हिसाब से बेहतर करने की कोशिश में लगा हूँ। कि जैसे हम अपनी दवाइयों को देखते हैं, अगर लोगों के ज़हन में जो बात बसी हुई है, लोगों के ज़हन में क्या आदत, मैं थोड़ा-सा उस बात को थोड़ा अगर बयान कर दूँ तो ये कि लोगों के ज़हन में क्या आदत कि आज कोई भी हो बीमार होता है, डॉक्टर के पास जाते हैं, तो आज के डॉक्टर भी क्या करते हैं कि सिर्फ़ और सिर्फ़ वो 7 दिन की दवाई देते हैं, बहुत मुश्किल हो जाए तो 10 दिन की दवाई देते हैं, उससे ऊपर की शायद मेरे हिसाब में मैं जहाँ तक देख पाया हूँ कि दवाई बहुत मुश्किल से ही देते हैं, चाहे कितनी दूर से पेशेंट आए, लेकिन तब भी 7 दिन या 10 दिन, और 7 दिन का ही मामला ज़्यादा पाया जाता है। सीधे खुलेआम ये बोल दिया जाता है कि अगर ये 7 दिन की दवाई है, 7 दिन की दवाई लो, फिर आकर के बताना। तो कभी-कभी ऐसा महसूस होता है हज़रत कि ये 10 दिन की जो बात कही जाती है ना, तो 7 दिन के बात के सामने कहीं छोटी महसूस होने लगती है, क्योंकि 7 दिन इतना आम हो चुका है। 1 हफ़्ता, यानी हफ़्ते की दवाई है। हफ़्ता इतना आम हो चुका है कि कभी-कभी 10 दिन भी जो है कम पड़ जाते हैं। अब हमारी दवाइयों का मामला ये है हज़रत कि मान लीजिए अगर 3 कोई मिसाल के तौर पे कोई जॉइंट पेन के लिए आया है, घुटनों का दर्द है, कमर वगैरह का दर्द है। अब उसको हम अगर 1 महीने की दवाई चिपकाने के लिए सामने से उसको थोड़ा समझा तो दिए, उसके ज़हनों में बात तो उतर गई, मगर क्या है कि जब हमने प्रोडक्ट निकाला, दवाइयाँ निकाली, एक हमने ले लिया जो है ₹500 का जो है क्या करें कि ओरठो ले लिया, उसको रख दिया उसके सामने, और फिर उसके बाद जो है एक स्प्रे उठा लिया जो 3 साढ़े ₹300 है, उसको उठा के रख दिया। तो हज़रत इसी में अमाउंट कितना हो गया, 5 तीन 800 ये हो गए। फिर उसके बाद जो हमने 1 महीने की जो है गोलियाँ उठा कर के रख दी उनके सामने, तो 3 पैकेट के हो गए जाकर के ₹360। तो कहीं न कहीं हज़रत तीनों का मिला कर के जो है दवाई तो 1 महीने की हो गई, हम दवाई 1 महीने की दे रहे हैं, मगर सामने वाले के ज़हन में ये नहीं है कि हाँ, 1 महीने की मेरी दवाई है। उसके ज़हन में सिर्फ़ ये आ रहा है कि इतनी महँगी-महँगी दवाई मेरे सामने रखी जा रही है। एक 500 का है, एक 300 का है, फिर ₹300 ₹360 की गोलियाँ हैं। कुल मिलाकर के तकरीबन शायद ₹1160 हो गए हज़रत। तो इस एतबार से जब हम सामने वाले को देते हैं, तो वो भले से ही पहले मेरी बात पर मुत्तफ़ी होकर के, और भले से ही वो जो है मेरी बात पर जो आ चुके हों और मेरी बात को कबूल कर लिया हो कि हाँ, नहीं दीजिए आप दवाई। मगर जब ₹1160 की बात उनके सामने पेश की जाती है ना हज़रत, तो फिर धीरे-धीरे वो जो है आगे-पीछे होना शुरू हो जाते हैं, कि अरे इतने दिन की दवाई। अब उस वक़्त हम अगर ये कहते हैं कि नहीं 1 महीने की दवाई है, तब भी उनके ज़हन में वो बात नहीं जाती कि 1 महीने की दवाई, बल्कि वो यही समझते हैं कि अरे ₹1100 की दवाई है। तो हकीम साहब क़िबला का एक दिया हुआ सबक बहुत अच्छा मुझे जो है मेरे दिल में घर कर गया है, कि हकीम साहब क़िबला ने जो एक रास्ता बताया था अभी कुछ दिन पहले ही, हम चंद ही लोग थे, तो जिसमें ये कहा था कि अगर ऑफ़लाइन में आपके सामने से अगर कोई मरीज़ आता है, तो 1 महीने की दवाई मत चिपकाइए उनको। उनको सिर्फ़ जो है 5 से 7 दिन की गोलियाँ निकाल कर के अलग पैकेट आप बनाइए और बना कर के दीजिए। उनको ये कहिए कि नहीं 1 हफ़्ते की दवाई लो, ये 5 दिन की गोलियाँ लो, ले जा कर के इस्तेमाल करो, और यकीनी बात हज़रत, ये मैं सामने से जो रिज़ल्ट देख रहा हूँ, अगर इंशाअल्लाह मैं अगर आप इजाज़त देंगे तो बाद में जो मैं उसको बयाँ करूँगा कि किस-किस तरीके से रिज़ल्ट मिल रहे हैं। तो गोया कि हमारी दवाइयाँ, हमारी जो है कंपनी की जो दवाई है, हमारे हकीम साहब की बनाई हुई दवाई हैं, यकीनन जो है कामयाब हैं। इसमें कोई शक व शुबा नहीं है। आप अगर 3 दिन की दवाई देकर के किसी को अगर भेज देते हैं ना, यकीनन मुझे यकीन है कि वो बंदा आएगा पलट के, क्योंकि मेरे पास आए हैं पलट कर के। मैं इसी उम्मीद पर ये बात कह रहा हूँ कि मेरे पास आए हैं लोग पलट कर के। मैंने जिसको 10 दिन की गोलियाँ दी तो थी, वो पलट करके दोबारा खुद लेने के लिए आया कि हज़रत और 10 दिन की गोली दीजिए मुझे। तो तो हज़रत मुझे मैं कहने उम्मीद का है मतलब ये कि जी जी, क़िबला, मुझे उम्मीद है कि आप अल्हम्दुलिल्लाह इस सवाल का बेहतरीन तरीके से, उम्दा तरीके से जवाब दे दिए कि फ़िक्र अमजद ऑफ़िशियल जो हैं, आपको भी अल्हम्दुलिल्लाह मुझे उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि आप एक ही मर्तबा में 1 महीने की दवाई ना दें, 5 दिन, 10 दिन, 15 दिन की दवाई दें, और उसको बोलें कि अगर आपको बेहतर लगेगा तो आप फिर वापस पलट कर के आएँ, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला हमारे मेडिसिन में, हमारे प्रोडक्ट में वो दम है ना, वो ताकत है ना, कि वो फिर से दोबारा आपके पास ज़रूर आएगा।
پھر وہ آپ کو 1000 کی جگہ 2000 روپے کی دوائی لے کر کے جائے گا. ٹھیک ہے حضرت. ابھی حضرت مولانا شہنواز صاحب آپ مجھے ایک بات جی بتائیں کہ ہمارے جی میڈیشن کا, ہمارے پروڈکٹ کا, کلیان لائف کیئر کی جو بھی میڈیشن ہے اس کا جی ریزلٹ آپ کو مطلب کیسا لگ رہا ہے, کہ کیسا اس کا ریزلٹ آ رہا ہے یا نہیں آ رہا ہے, یا یوں ہی ہم لوگ یہ کر رہے ہیں؟ میں ایک 2-3 پیشنٹ کے ذریعے سے جو مجھ تک بات آئی ہے, آئی تو بہت سارے پیشنٹ جتنوں کو میں نے دوائی دیا سب کی طرف سے ہے, مگر 2-3 ایسے لوگوں کے حوالے سے بتاتا ہوں کہ جن کا معاملہ جو ہے بہت زیادہ سختی کے طور پہ پایا جاتا ہے. جیسے کمیٹی ممبران ہوتے ہیں, ہر ہمارے ائمہ حضرات یہ جانتے ہیں کہ کمیٹی کے جو لوگ ہوتے ہیں ان کے ساتھ میں کوئی بھی کاروبار کرنا یا ان کو کوئی بھی میڈیسن دینا یا دوائی دینا یا کوئی سا بھی جو ہے کام کرنا بہت زیادہ خطرناک بھی رہتا ہے اور بہت زیادہ ٹف رہتا ہے, یعنی بہت زیادہ مشکل رہتا ہے. اگر کامیاب ہو گئے تو وہ جو ہے اچھا کہیں گے, اور اگر کامیاب نہیں ہوئے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کی جگہ بھی جا سکتی ہے. یہ بھی خطرات رہتے ہیں اماموں کے ساتھ میں. اگر بہتر ہو گیا تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو سامنے سے کہہ دیں گے ہاں حضرت نہیں اچھا ہوا ٹھیک ہے, لیکن اگر بہتر نہیں ہوا تو جتنے ٹائم وہ آپ کے روم میں آئیں گے ہر وقت کہیں گے کیا حضرت کیا دوائی دی تھی آپ نے یہ. لیکن حضور میں اگر بتاؤں تو میں صحیح صحیح. شاید میری باتوں پہ ہنسی آ رہی ہوگی حضرت سب کو, جی لیکن جی, نہیں میں صحیح بات. اپنے معاملات کو پیش کر رہا ہوں حضرت. یہ کمیٹی ممبران کے ساتھ میں کوئی بھی کاروبار کرنا نا حضرت گویا کہ جو ہے کیا کریں کہ آگ کے ساتھ میں کھیلنے سے کم نہیں ہے سمجھتا ہوں میں. تو حضرت میں اگر حقیقت بتاؤں تو ابھی میں 3 اپنے ہی کمیٹی ممبران میں سے, میرے کمیٹی کے 11 لوگ ہیں, میں ان میں سے 3 لوگوں تک میڈیسن اپنی پہنچا چکا ہوں. کو بال کے حوالے ماشاء سے اللہ. جو سب سے پہلے جی سب سے فرسٹ جو ہے بال کے حوالے سے, یعنی گزشتہ جمعہ ابھی یہ جمعہ گزرا ہے, اس سے پہلے پچھلے جمعے کو جو ہے نماز جمعہ کے بعد جو ہے وہ ملے, اور ملنے کے بعد جو ہے آئے میرے ساتھ میں روم میں. تو باتوں میں جو ہے جب باکسز میرے سامنے ہی رکھے ہوئے ہیں, کیونکہ میرے روم میں جو ہے رکھنے کا تھوڑا انتظام بہتر نہیں ہے, تو میں سب کو سامنے رکھا ہوا اسی باکس میں. تو باکس دیکھ کر کے انہوں نے یہ کہا کہ ارے اتنے سارے باکسز رکھے ہوئے ہیں یہ کیا ہے, پورا تو پارسل ہی پارسل دکھائی دے رہا ہے. تو میں نے نہیں, اس میں میری جو ہے دوائیاں ہیں, میں نے جو ہے دوائیوں کا تجارت شروع کیا ہے. سیکھ بھی رہا ہوں, ہمارے حکیم صاحب قبلہ ہیں جو بڑی بہترین طریقے سے ہمیں درس دیتے ہیں, اور تھوڑا آگے بڑھنے کی کوشش کر رہا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ کس حوالے سے ہے, تو میں نے جو ہے تھوڑا مختصر ان کو بتایا کہ نہیں ایسا ہے. تو بھلے انہوں نے پھر خود ہی پوچھا کہ حضرت بال وغیرہ کے تعلق سے کوئی جو ہے کیا کریں تیل وغیرہ یا کوئی دوائی وغیرہ. میں نے دوائی چاہے تو دوائی بھی ہے, اور اگر تیل چاہیں تو تیل بھی ہے. تو بولے حضرت اگر ہے تو مجھے دے دیجیے. اور اتفاق دیکھیے حضرت کہ اس وقت صرف میرے پاس ایک ہی تھا پیس, یعنی جو ہے الویرا شیمپو بھی ایک ہی تھا, اور جو ہے اونین آئل بھی جو ہے اونین ہیئر آئل جو ہے اس وقت ایک ہی تھا میرے پاس. تو میں ان کو بولا کہ نہیں ایک پیس بچا ہوا ہے, اگر چاہو تو لے کے جاؤ, اور اگر نہیں ہوگا تو نیکسٹ مرتبہ جب اگر آپ خود کہیں گے تو ہوگا تو ساتھ میں دوائی بھی دے سکتا ہوں, میں دوائی بھی ہے بال کو روکنے کے معاملے میں. تو انہوں نے کہا کہ حضرت ایسا کیجیے آپ جو ہے تیل اور شیمپو ہی صرف دے دیجیے. تو حضرت بخدا اس بات کا خدا گواہ ہے کہ انہوں نے جو ہے ابھی جمعہ سے پہلے یعنی جمعرات کے دن جو ہے اتفاق سے میں دوسرے کام سے ان کو فون لگایا تھا, تھوڑا میرا کچھ دوسرا کام تھا, تو میں ان کو فون لگایا. تو فون لگانے کی وجہ سے میں نے اپنی بات کی. اس کے بعد جو دیکھ رہا ہوں کہ سامنے سے وہ خود ہی بولے کہ ارے حضرت آپ نے جو وہ تیل دیا تھا تیل کافی زیادہ کامیاب ہے, تیل شیمپو. میں نے شاید وہ آپ ہی بہتر بتا سکتے ہیں. بولے نہیں حضرت میری بیوی بھی استعمال کر رہی ہے, اور میری بیٹی ہے اس کے بھی بال جھڑ رہے تھے, وہ بھی استعمال کرتے, وہ دونوں بول رہے ہیں کہ نہیں ابا ہمارے جو ہے کیا کریں کہ میری بیوی نے بھی کہا اور میری بیٹی نے بھی کہا کہ ابا جو ہے ہمارے بال اب جو ہے جھڑنا بہت کم ہو گئے ہیں. یہ ایک ہفتے کا رزلٹ تھا حضرت جو انہوں نے کہا سامنے سے. بڑی خوشی ہوئی حضرت. اور اس کے بعد جو ہے ایک میرے جو کمیٹی ممبران میں سب سے زیادہ میرے جو ہے یہ کہہ لیجئے کہ ہر معاملے میں میرا ساتھ دیتے ہیں, ہر حال میں مجھے جو ہے ساتھ دیتے ہوئے نظر آتے ہیں, یعنی کبھی بھی مجھے اکیلا نہیں چھوڑتے, اتنے زیادہ مشفق و مہربان ہیں وہ میرے. تو ان کا معاملہ حضرت ابھی ایک 5 دن پہلے کی بات ہے, صرف 5 دن ہوئے ابھی. 5 دن پہلے کی بات ہے کہ ان کی نانی جو ہے ہمارے کچھ ائمہ جو ادھر کرناٹک کے علاقے کو جانتے ہیں, شاید وہ شہر ہبلی کو جانتے ہوں گے. تو ان کی نانی کا گھر جو ہے ہبلی میں ہے حضرت. تو ان کی نانی جو ہے اس قدر دردوں کی وجہ سے, یعنی کہ عمر ان کی جو ہے تقریباً 60 کے اوپر ہے جیسا کہ انہوں نے بتایا مجھے, اور وہ اپنی نانی کو دیکھنے کے لیے گئے تھے کیونکہ ان کی نانی جو بستر سے نہیں اٹھ پا رہی تھی. یعنی میں تھی اس لیے بول رہا ہوں کہ ابھی کی بات کچھ اور ہے, اور میڈیسن دینے سے پہلے کی بات وہی تھی والی. تو گویا کہ جو ہے وہ مجھے وہیں سے اپنی نانی کو دیکھنے, اپنی ماں کو لے کر کے نانی کو دیکھنے گئے تھے. تو وہاں سے مجھے اچانک میں فون لگایا, بولے حضرت یہ درد کے تعلق سے آپ کے پاس دوائی ہے کہ نہیں ہے. تو میں نے ان کو کہا کہ ہاں میرے پاس دوائی ہے درد کے لیے. بولے حضرت میں ابھی آ رہا ہوں کیونکہ میری نانی کی حالت جو ہے بہت بری ہے, بہت زیادہ خراب ہے, اور اٹھنا بیٹھنا تو ان کا ٹوٹل ہی بند ہو چکا ہے درد کی وجہ سے. وہ اپنے پیر ہاتھ کو بھی نہیں ہلا پا رہی ہیں, اور جو گویا کہ درد کی وجہ سے جو کرراہنے کی جو آواز آتی ہے, تو انہوں نے کہا کہ حضرت اس طریقے سے کر رہی ہیں وہ.
تو وہ جو ہے پھر میں بولا کہ نہیں دوائی ہے میرے پاس، تو بولے حضرت نکال کے رکھے میں آتا ہوں. وہ دیکھ رہے ہیں کہ پھر جو ہے شام تک یعنی مغرب تک جو آ کر کے پہنچے. آنے کے بعد فوراً آئے روم میں اور کہا کہ حضرت فوراً دوائی دیجیے، مجھے پھر دوبارہ نکلنا ہے، یہاں سے گاڑی جا رہی ہے، کار سے جا رہا ہوں میں پھر سے، مجھے جانا ہے، مجھے دوائی دیجیے. تو میں ان کو جو ہے دوائی نکال کے دیا. حالانکہ ان کو پوچھا کہ کتنے دن کے دوں، تو انہوں نے سامنے سے کہا کہ حضرت بار بار آنا جانا بہت مشکل ہے، آپ 1 مہینے کے حساب سے دیجیے دوائی جس حساب سے دیتے ہیں. تو چونکہ وہ میرے اپنے تھے تو ان کو بھروسہ تھا میرے اوپر، وہ بہت زیادہ میرے خاص ہیں، تو میں نے ان کو 1 مہینے کی دوائی دی. حضور میں حقیقت بتا رہا ہوں، کل جمعے کے بعد جو ہے وہ میرے روم میں آئے اور آنے کے بعد سامنے سے جب مجھے یہ کہا نا کہ حضرت 3 دن ابھی دوائی کھلائے ہوئے ہوا ہے، میری نانی جو ہے اب جو ہے تھوڑا بہت اٹھنا اور 1 2 قدم چلنا پھرنا ان کا شروع ہو چکا ہے، کہ وہ بستر سے نہیں اٹھ پا رہی تھی درد کی وجہ سے. ہمارے کلیان یہ حضرت یہ کمیٹی والوں کے ساتھ میں میرا معاملہ. ایک اور یعنی 3 لوگوں کا، جی 3 لوگوں کا جو میں نے ذکر کیا. ایک اور ہمارے حکیم صاحب قبلہ اس بات کے گواہ ہیں، کیونکہ انہوں نے ہی میری رہنمائی فرمائی ہے. میں نے ایک اپنے کمیٹی کے ہی ممبران کے تعلق سے جو ہے حضرت حکیم صاحب قبلہ سے جو ہے دوائی پوچھ کر کے منگایا تھا، کہ جو جن کو جو ہے ہم بستری کے بعد جو ہے اگلے دن تک بھی جو ہے ان کا جو ہے جو منی بہنے کا سلسلہ ہے شروع رہتا تھا. شاید کہ حضرت کے ذہن میں بات ہوگی، میں اگر یہ بات ہے تو میں اس پر جو ہے تھوڑا یہ چاہتا ہوں حضرت، تائید چاہتا ہوں آپ کی، کہ میں نے اس تعلق سے جو ان سے دوائی پوچھا تھا اور حضرت نے بتانے کے بعد جو میں دوائی منگایا بھی تھا. شاید میرے لسٹ میں جو آپ کو بھی خیال ہوگا کہ یہ دوائی تھی پاور بوسٹر حلوہ اور یہ کیا کریں ہیلتھ گرو پلس، یہ 2 دوائیاں تھیں. تو میں منگایا تھا حضرت. اگر صحیح میں کیا ہے نہیں حضرت صحیح بتا رہا ہوں، گویا کہ جو میں ان کو دیا دینے کے بعد جو ہے وہ 2 ہی دن صرف استعمال کیے، نہیں کیے وہ استعمال. ہیلتھ گرو پلس بھی استعمال نہیں کیے ہیں اور پاور بوسٹر حلوہ بھی نہیں. 4 5 دن کے بعد جب آئے تھے اسی وقت میں ہی، میں 4 5 دن کے بعد آئے تو میں نے ان سے پوچھا کہ نہیں جو ہے بتائیے. یہ وہ خود ہی بولے کہ حضرت دوائیوں کا کیسا کیا چل رہا ہے. میں نے ہے خدا کے کرم سے جو ہے جو بھی ہے تھوڑا بہت جو ہے بہتر معاملہ چل رہا ہے، اور دن بدن جو ہے راستے ہموار ہوتے جا رہے ہیں. تو میں پھر جو ہے سوچا کہ چلو ان سے پوچھ لیا جائے. میں ان سے پوچھا کہ اچھا یہ بتائیے کہ آپ جو دوائی لے کے گئے تو اس کے بارے میں کیا ہے آپ کی رائے، آپ کیا کہتے ہیں. بھلے حضرت اگر صحیح بتاؤں تو میں 2 ہی دن دوائی کھایا ہوں، مگر حضرت کمپلسری دوائی استعمال کیا جائے تو پھر بہت مشکل ہے حضرت، روکنا اپنے آپ کو سنبھالنا بہت مشکل ہے. تو میں نے کیوں ایسا کیوں کر رہے ہیں، تو بولے نہیں حضرت میں صرف 1 2 دن ہی مشکل ہے کھایا میرا ہوں. بھائی، اس کو کیا چیز سے روکنا مشکل ہے، تھوڑا سا کھل کر کے بولیے جائے. اب اگر حالانکہ کوئی ہمارے ائمہ حضرات یہ نہ سمجھیں کہ میں کسی کی جو ہے برائی بیان کر رہا ہوں، ان کی 2 بیویاں ہیں حضرت، لیکن وہ اگر سامنے سے اس طریقے سے بات کہیں تو اب اس سے مراد کیا لیا جا سکتا ہے، جبکہ دوائی ہی اسی معاملے میں ہو. دوائی جس معاملے میں ہے تو مراد تو وہی لیا جائے گا نا حضرت. تو گویا کہ میں مطلب کچھ علماء کرام کو جو ہے نا تو کھل کر کے باتیں کرنا پسند ہے. آپ اشارتاً بات کر رہے ہیں نا. تھوڑا ادبن، کیونکہ ہمارے مفتیان کرام اور بڑے اکابر علماء کرام بھی ہمارے موجود ہیں، تو جی جی حضرت زیادہ زبان کو کھولنا میں اپنے اعتبار سے مناسب نہیں. آپ ہمارے استاد ہیں، حکیم صاحب ہمارے استاد ہیں، آپ جو بھی سبق دیں گے وہ کھلے الفاظ میں ہونا ضروری ہے، مگر ہمارا کھلے عام بولنا صحیح نہیں ہے حضرت ائمہ کرام کے سامنے. تو اسی وجہ سے میں اشارتاً بول رہا ہوں حضرت. تو گویا کہ حالانکہ میں نے بعد میں ان کو کہا، کیونکہ ان کے اندر بیماری پائی جا رہی تھی، بیماری کی وجہ سے میں نے حکیم صاحب سے جو ہے دوائی کی جو ہے صلاح مانگی تھی اور دوائی معلوم کیا تھا. تو میں نے ان کو یہ بھی کہا کہ نہیں آپ کا بیماری کا مسئلہ ہے، اور بیماری میں جو آپ ایسا مت کیجیے، نہیں تو کال چل کر کے پھر آپ مجھے ہی بدنام کریں گے کہ نہیں حضرت آپ نے جو اتنی مہنگی دوائی دی مگر کہاں کچھ کامیاب ہوا. تو گویا کہ بیماری کے طور پہ آپ جو ہے کمپلسری استعمال کیجیے. تو بھی انہوں نے یہ کہا کہ حضرت وہ حلوہ تو میں ہمیشہ استعمال نہیں کر سکتا، کیونکہ اس کو جھیلنا مشکل ہے، اور کیا کریں کہ میں اتنا زیادہ بڑھاپے کا معاملہ میں اتنا زیادہ نہیں مل سکتا جو ہے کیا کریں کہ اپنی بیویوں سے. تو اسی وجہ سے اس کو جو ہے میں روک کر کے استعمال کروں گا. آپ اگر کہتے ہیں تو جو کیا کریں کہ یہ ہے ہیلتھ گرو پلس، میں اس کو جو استعمال کرتا ہوں کنٹینیو. تو اس طریقے سے انہوں نے گویا کہ حضرت میں یہ 3 معاملہ میرا ایسا ہے کہ جو ایسے لوگوں کے ساتھ میں کہ اگر کامیاب ہو جائے تو صحیح، نہ کامیاب ہو تو اپنے کام سے گئے. تو یہ 3 معاملہ ہے. اور اس کے علاوہ حضرت بہت سارے لوگوں سے مجھے جو ہے گویا کہ جو ہے ایسی ایسی باتیں سننے کو ملی حضرت کہ دل باغ باغ ہو گیا ہے. میں اسی وجہ سے ہمیشہ یہ سوچتا رہتا ہوں اور اپنے زبان سے کہتا ہوں حضرت کہ آپ کا یعنی کہ جو ہے مولانا سرتاج صاحب قبلہ اور ہمارے حکیم صاحب قبلہ کا جتنا بھی شکر ادا کروں، میں اپنی بات بتا رہا ہوں کہ جتنا بھی شکر ادا کروں میں کم ہی ہے. میں کبھی بھی جو ہے مکمل طریقے سے ان کا شکر ادا نہیں کر سکتا کہ اس فیلڈ میں لا کر کے اتنا کامیاب بنانا، اس قدر جو ہے لا کر کے کھڑا کرنا اور منزل جو ہے سامنے دکھائی دینا، یہ کبھی بھی ممکن نہ تھا. مگر یہ دونوں رہبر ایسے مل گئے کہ جن کی وجہ سے جو ہے ہر راستے جو ہے چاہے کتنا بھی مشکل راستہ ہو مگر ہر راستہ جو ہموار ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور قبلہ انشاءاللہ دراصل ان بات کا یہ ہاتھ. ہے
दरअसल बात जी यह है कि आप मेहनत करेंगे ना तो आपको कामयाब होने से कोई नहीं रोक पाएगा। ठीक है, मुझे मुझे एक आखिरी सवाल का जवाब दें, उसके बाद जी हम दूसरे मेहमान की तरफ जाएंगे। मुझे आखिरी जी जी सवाल का बिल्कुल। जवाब दें, क्या इस फील्ड में हम करियर बना सकते हैं? क्या हमारा फ्यूचर है इसमें? मैं इसमें आपकी बातों को ही लेते हुए सिर्फ एक दो बात इसमें जो है ऐड कर रहा हूँ, अगर इजाज़त हो तो। जैसे कि मैंने देखा हज़रत ग्रुप में या एक दो मरतबा क्लासेस में भी देखा कि हमारे अइम्मा कराम जो है ये कहते हुए नजर आए कि नहीं, लोग हमसे टकराते ज़रूर हैं, अगर ऑनलाइन में हम मेहनत करते हैं तो टकराते हैं, मगर फिर पलट के कोई आता नहीं है। हज़रत मैं सिर्फ अपनी मेहनत की बात बता रहा हूँ, अपना जो मेरे साथ में जो चल रहा है और मैं जो देख रहा हूँ। जिस वक्त मैंने हज़रत ग्रुप बनाया था, 2 ग्रुप बनाया, एक में मेरे ग्रुप में जो है तकरीबन 1700 लोग हैं, और प्लस उसमें जो है मैंने जो एड का मामला जो है सबको जो दे दिया है, तो इस वक्त 33 ग्रुप जो है मेरे ग्रुप के साथ में अटैच कर दिया है। न जाने किन-किन ने किया है, मैं वो नहीं जानता हज़रत, मगर 33 ग्रुप इस वक्त जो है मेरे उसी ग्रुप के साथ में अटैच अटैच हैं। और फिर दूसरा ग्रुप मेरा है कि जिसमें जो है तकरीबन 750 लोग हैं। हज़रत मैं जिस वक्त ग्रुप ओपन किया था, तो 3-4 दिन तक जो है मामला ऐसा था हज़रत कि मैं जो है जवाब देते-देते परेशान हो गया था हज़रत। मैसेज में और कॉल्स में जो है जवाब देते-देते। तकरीबन नहीं भी तो 20 से 25 लोग जो है 2-3 दिन में लाइन में लगे हुए थे। मगर उन लोगों में से पलट के आए कितना मेरे पास, सिर्फ़ 3 लोग आए थे हज़रत उस वक़्त में। यानी 3 दिन 4 दिन के अंदर जो है सिर्फ़ 3 लोग जो है मेरी बातों पर अमल मेरी बातों को समझते हुए मेरी तरफ आए, और उन 3 लोगों का मैंने जो है ये पार्सल भिजवाया। लेकिन उसके बाद हज़रत अब मैं जो देख रहा हूँ कि नहीं, कि उस वक़्त की जो मेरी मेहनत थी और अब तक जो मैंने उसमें मेहनत जो अपनी जारी रखी है कि नहीं हज़रत, तो कहीं न कहीं अब जो लोग पलट के आ रहे हैं कि नहीं, उन्हीं लोगों में से है, बहुत से लोग आ रहे हैं, और उनके अलावा भी जो लोग आ रहे हैं, मगर उनकी तरफ से अब मुझे परेशानी का सामना नहीं करना पड़ रहा है। यानी डायरेक्टली वो यही कहते हैं कि मुझे दवाई चाहिए। अभी फ़िलवक़्त मेरे पास हज़रत 3 ऑर्डर रुका हुआ है, जिनको रोक के रखा है मैंने, सिर्फ़ दवाई के इंतज़ार में अपनी, कि मेरी दवाई आएगी, तो उस दवाई में उनकी दवाइयाँ हैं जिनको मैं जो है पैकिंग करके भेजूँगा उनको। महाराष्ट्र से, उत्तर प्रदेश से है, और यहाँ बल्लारी डिस्ट्रिक्ट जो हमारे अइम्मा इकराम इधर वाले हैं वो जानते होंगे, बल्लारी से जो है एक है पार्सल मेरा। तो हज़रत कहीं न कहीं इस फ़ील्ड में जो है नाकामी नहीं है, चाहे भले से ही ऑनलाइन हो या ऑफ़लाइन हो। हम अगर मेहनत करते रहेंगे हज़रत, तो ज़रूर इसमें ज़रूर कामयाबी है। शर्त ये है कि कभी-कभी जो है परेशानियों को देख कर के जो है हमें नाउम्मीद नहीं होना चाहिए। अगर उसी वक़्त मैं अपनी बात ये समझता हूँ कि अगर मैं उस वक़्त की 2-3 दिन की परेशानी को देखते हुए अगर मैं ग्रुप को बंद कर दिया होता, या उस वक़्त के बाद से अगर मैं अपनी मेहनत को जारी न रखता, तो शायद आज जो लोग मेरे पास जो है बिला झिझक आ रहे हैं कि नहीं, वो लोग शायद मुझसे मेरे पास शायद क्या बल्कि आते ही नहीं। मगर अब जो आ रहे हैं ना हज़रत, खुलेआम आ रहे हैं, सीधे यही कह रहे हैं कि नहीं हज़रत आप दवाई भेजिए। ये मामला है हज़रत। तो इसमें जो है चलिए, नाउम्मीदी माशाअल्लाह, नहीं है सुभान हज़रत, अल्लाह। नाकामी जी, नहीं जी, है, जी। नाकामी नहीं है हज़रत, 100% कामयाबी है। शर्त है कि हमारी मेहनत होनी चाहिए, हमारा लगन होना चाहिए, बस इसी शर्त बेशक, के साथ। बेशक। अभी जी हुज़ूर। चलिए, आपको अल्लाह तबारक व तआला जज़ाक खैर अता फरमाए, अल्लाह आपको सलामत रखे, कि आपने बहुत बेहतरीन बात की।